वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे हमारी जो माशी सूरत हाल है उस पर। पिछले दिनों में और आज कल भी अब बहुत गुफ्तगू हो रही है जो सियासी सूरत हाल है इलेक्शंस के हवाले से, बट ऑब्वियसली ये सब चीज़ें जो हैं बहुत इनका गहरा ताल्लुक़ है हमारी मईशत के साथ। आफ्टर ऑल जो ये पीडीएम की हुकूमत आई इसको काफ़ी वक्त लगा, आईएमएफ के साथ ये काफ़ी देर मुज़ाकरात करते रहे, फिर फाइनली जो जब लग रहा था कि एक ऐसा मौका आया जिसमें लग रहा था कि अब प्रोग्राम रिवाइव नहीं होगा जो एक चल रहा था, तो फिर ये इत्तला आई कि एक 9 महीने के लिए एक स्टैंड बाय अग्रीमेंट जो है वो हुकूमत पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान तय हो गया है। इस अग्रीमेंट की ऑब्वियसली हुकूमत ने इसको बहुत खुशामदीद भी कहा, इस पे बहुत गुफ्तगू भी की। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि ये अग्रीमेंट करके हुकूमत अब बहुत पुरएतमाद भी लग रही है, मगर बार बार वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ख़ास तौर पे ये ज़िक्र करते रहते हैं कि ये अभी भी मुल्क जो है उसके लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि हमें इतने आईएमएफ प्रोग्राम्स हमने लिए हैं और कितनी सख्त शराइत हैं। उन्होंने बार बार ये भी कहा है कि हमें ये ब्रीदिंग स्पेस मिली है जो ये 9 महीने का प्रोग्राम है और इसको हमें एक अपॉर्चुनिटी बनाना पड़ेगा। मगर साथ में फिर वो ये जिक्र भी करते हैं कि ये सब इसलिए हुआ क्योंकि जो पिछली हुकूमत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने प्रोग्राम को ख़राब किया, उसने गलत माशी फ़ैसले किए जिसको अब पिछले 1.5 साल से पीडीएम की हुकूमत ठीक कर रही है। अब मईशत एक इतना बड़ा इशू बन चुका है कि जाती हुई पार्लियामेंट ने अब केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से बहुत जल्दी में तरामीम की हैं, क्योंकि बकौल हुकूमत के इन तरामीम के बगैर जो आईएमएफ प्रोग्राम है उसको पटरी पे रखना बहुत मुश्किल होगा। उन्होंने कहा कि बहुत फ़ैसले हैं, 2-3 महीने के लिए भी एक निगरान जो गवर्नमेंट आएगी जो सिर्फ डे टू डे अफेयर्स देखती है, कोई मेजर फैसले नहीं करते, ये अब हम रिस्क ले नहीं सकते, वहाँ भी फैसले करने होंगे और इसलिए जो कवानीन हैं उसके अंदर तरामीम की जा रही हैं। दूसरी तरफ आईएमएफ की तरफ से जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट स्टाफ रिपोर्ट सामने आई है उसके अंदर बहुत तफसील से बताया गया कि पिछले 4 सालों में पाकिस्तान की हुकूमतों ने किया है और जो पिछला प्रोग्राम था जो मुकम्मल नहीं हुआ उसके लिए आईएमएफ ने शौकत तरीन साहब और इसहाक डार साहब की जो इकोनॉमिक हैंडलिंग है उस पर तनकीद भी की है। उन्होंने कहा कि ये भी एक खोया हुआ मौका था जो पिछले 4 सालों में हुआ। जो दोस्त ममालिक हैं हमारे, उन्होंने बहुत सी नई कमिटमेंट्स भी की हैं, पैसे भी दिए हैं, रोल ओवर्स भी हुए हैं, बल्कि अब तो बात हो रही है एक सॉवरेन फंड की। पिछले दिनों में एक आर्टिकल सामने आया, एक साबिक जो सफ़ीर पाकिस्तान में रहे हैं उन्होंने वो लिखा, उसके अंदर उन्होंने जिक्र किया कि किस तरह जो गल्फ़ के ममालिक हैं सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर वगैरह, वो मदद करेंगे पाकिस्तान की इस सॉवरेन फंड के थ्रू। और ये भी जिक्र हो रहा है कि जैसे ये स्टैंड बाय अग्रीमेंट ख़त्म होती है, ये सिर्फ इतनी ब्रीदिंग स्पेस थी कि मुल्क इलेक्शंस करवा ले और फिर जो नई हुकूमत आए अगला प्रोग्राम जो है वो निगोशिएट करे। सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है यूनुस साहब, अटलांटिक काउंसिल से वाबस्ता है, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर एजाज नबी साहब, बहुत सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत गहरी नज़र और तजुर्बा रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी डॉक्टर एजाज नबी साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर सिचुएशन आपके सामने है सर, कितना आसान या मुश्किल आपको लग रहा है ये जो स्टैंड बाय अग्रीमेंट है, और जिस तरह की गुफ्तगू सर हो रही है कि ये जैसे ही ख़त्म होगा, इसके ख़त्म होने से पहले पाकिस्तान को अगला जो एक्सटेंडेड फाइनेंस फैसिलिटी है उसको नेगोशिएट करना, उस पर मुज़ाकरात करने शुरू कर देने पड़ेंगे। जी बहुत शुक्रिया आरिफा। ये तर्जुमानी करता है जो पाकिस्तान के पेचीदा इकोनॉमिक हालात हैं उनकी तर्जुमानी करता है। हमारा एक्सटर्नल डेट जो कि ज़्यादातर कंसेशनरी है, उसके बावजूद वो इतना बड़ा हो चुका है और हमारी कैपेसिटी उस एक्सटर्नल डेट को सर्विस करने की इस हद तक गिर गई है, क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस बहुत कमज़ोर हो गई है, कि जब उसको प्रोजेक्ट किया जाता है अगले चंद सालों के लिए तो नज़र यही आता है
کہ پاکستان کو ایمرجنسی سپورٹ کی ضرورت پڑتی رہے گی. تو اس ایمرجنسی سپورٹ کو آئی ایم ایف کے کئی انسٹرومنٹس ہیں، ان میں سے ایک سٹینڈ بائی ہے جو کہ فوراً اگریمنٹ ہو جاتا ہے، اس کی کچھ ٹرمز اور کنڈیشنز ہیں، اور پھر ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی ہے جو کہ زیادہ مدت کے لیے ہوتا ہے. تو آئی ایم ایف کو نظر آ رہا تھا کہ پاکستان کی ضرورت، چونکہ اس کی ایکسپورٹس ابھی تک کمزور ہیں اور اس کی کیپیسٹی اپنا ڈیٹ کو سروس کرنے کی کیپیسٹی ابھی تک نہیں بنی ہے، اس لیے انہوں نے ایک پروگرامیٹک اپروچ لی ہے کہ فی الحال سٹینڈ بائی، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ آپ اپنی جو ریفارم کرنے، جو آپ نے اسٹرکچرل ریفارم کرنے ہیں، جو کہ آپ کی اہلیت کو بڑھائیں گے کہ آپ اپنے قرضوں کو ادا کر سکیں، تو اس کے لیے پھر ہم ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کو کا شروع کر دیں گے. تو یہ ایک پروگرامیٹک اپروچ ہے. آئی ایم ایف نے ایک سینسیبل اپروچ لی ہے پاکستان کی طرف. اب دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ ہم کس حد تک اس اپروچ کا فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی اصلاحات کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. جی عزیر صاحب، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی بات سنی. سر ساتھ میں آبویسلی جو یہاں گفتگو اسحاق ڈار صاحب نے بھی ذکر کیا، اوروں نے بھی ذکر کیا کہ جی اب یہ صورتحال ایسی ہے کہ جو کیئر ٹیکر یا نگراں حکومت آئے گی وہ بھی روٹین کے صرف کام نہیں چلا سکتی، ان کو بھی بہت مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، بہت کڑی نظر رکھنی پڑے گی، چاہے وہ ریونیو کے ایشوز ہوں یا مانیٹری پالیسی کے ایشوز ہوں. سر آپ کتنا اتفاق کرتے ہیں اسحاق ڈار صاحب کی اس بات سے؟ جی عارفہ، میں اتنا اتفاق نہیں کرتا. اس کی 2 یا 3 بڑی وجوہات ہیں. جہاں تک مانیٹری پالیسی کا تعلق ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کا کیئر ٹیکر ہونے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا کہ اس نے اپنی پالیسی، مانیٹری پالیسی کس طرح چلانی ہے. وہ بزنس ایز یوزول اپنا کام کرتا رہے گا بطور ایک ادارہ. جہاں تک باقی چیزوں کی بات ہے، فار ایگزامپل ٹیکس ریونیو کلیکشن ہے، وہ ڈے ٹو ڈے اس کے اندر اس کا کام آتا ہے. ٹیرفس آلریڈی بڑھا دیے گئے ہیں الیکٹریسٹی سائٹ پہ، تو وہ اس کا کام وہاں آتا ہے. تو ایز سچ ایسے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ امپاور کریں کیئر ٹیکر کو ٹو مینٹین دا ٹریجیکٹری جس پہ آئی ایم ایف آپ کو ایکسپیکٹ کر رہا ہے آپ رہیں گے. ان فیکٹ جو نیکسٹ ریویو ہے آئی ایم ایف کا، وہ سال کے آخر میں ہے، دسمبر غالباً، اگر if I remember that table correctly. تو اس وقت تک تو الیکشنز ہو جائیں گے اور ریویو سے پہلے نئی حکومت بھی آ جائے گی. تو اگر اس نے ایڈجسٹمنٹ کرنی ہو تو وہ اس وقت آ کے کر سکتی ہے بیسڈ آن انپٹ فرام دی آئی ایم ایف. یہ پوائنٹ نمبر 2. پوائنٹ نمبر 3 عارفہ یہ ہے کہ اگر آپ نے کیئر ٹیکر کو امپاور کرنا ہے کچھ مشکل فیصلے کرنے کے لیے، تو ذرا اس کا بلو پرنٹ بھی چاہیے اسحاق ڈار صاحب کو، کہ وہ بتا دیں کہ بھائی یہ 3 فیصلے ہیں جو آئی ایم ایف نے ہمیں کہا ہے کہ آپ نے ان پہ کام کرنا ہے، ہمارا ٹائم ختم ہو رہا ہے تو ہم نے کیئر ٹیکرز کو دینا ہے. وہ کلیئرٹی سے بتا نہیں پا رہے. اور اگر اتنی ہی جلدی ہے کہ کیئر ٹیکر کے پاس ٹائم اور اتنا زیادہ نہیں ہے کہ وہ یہ سارا کام کر سکیں، تو پھر 90 دن کے بجائے 60 دن کے اندر الیکشن کروا لیں. تو وہ 90 دن کا سگنل کیوں دے رہی ہے حکومت کہ ہمیں 90 دن والی ایکسٹینشن چاہیے؟ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک طرح سے جو ہم نے 90s میں دیکھا کہ معین قریشی کو لایا گیا ایز کیئر ٹیکر کہ وہ مشکل فیصلے کریں تاکہ اس کی پولیٹیکل کاسٹ کسی کو ادا نہ کرنا پڑے، اسی طرح ہی کوئی کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم وہ سیاسی فیصلے نہ کریں جس سے اور پولیٹیکل کیپٹل ایروڈ ہو. یہ کام کیئر ٹیکرز کو سونپ دیتے ہیں، چاہے اس کے اندر کریٹو کانسٹیٹیوشنلزم کرنا پڑے، تبدیلی کرنی پڑے قوانین کے اندر، اور پھر وہ جانیں اور ان کا کام جانیں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کا کچھ اندازہ ہو سکتا ہے، وڈ یو لائک ٹو کامنٹ آن یہ کس قسم کے مشکل فیصلے ہوں گے؟ اور سر میں یہ سوال اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ جتنا تھوڑا بہت مجھے سمجھ ہے وہ یہی ہے، جیسے کہ سٹاف رپورٹ میں بھی آیا کہ ہم نے پچھلے 4 سال ضائع کر دیے، کوئی اسٹرکچرل ہم نے ریفارم نہیں کیا. وی جسٹ کیپٹ لرچنگ فرام کرائسس ٹو کرائسس. اور اب شاید یہ سٹینڈ بائی اگریمنٹ اسی لیے کیا گیا ہے تاکہ جب نئی حکومت آئے اس کے پاس 5 سال ہوں اور وہ سٹرکچرل جو ریفارمز کرنے ہیں، جو مڈ ٹو لانگ ٹرم فیصلے کرنے ہیں، اس کی ذمہ داری ایک نئی حکومت پر ڈالی جائے جس کے پاس 5 سال ہوں بیفور اٹ گوز انٹو انادر الیکشن.
देखें, ये जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म हमने करना है, शॉर्ट टर्म स्टेबलाइजेशन तो हो जाती है, ये हमने पहले भी की है। अभी आपने देखा शॉर्ट टर्म में रुपये की वैल्यू बढ़ गई, लेकिन ये शॉर्ट टर्म एडजस्टमेंट लास्ट इसलिए नहीं करती क्योंकि जो इकोनॉमी का स्ट्रक्चर है, अंडरलाइंग स्ट्रक्चर है, उस पर अभी तक कोई इस्लाहात नहीं हुई। और ये बिल्कुल सही है कि पिछले 4 साल में नहीं हुई, लेकिन उससे भी अगर आप पहले चले जाएं तो ये इस्लाहात पिछले 20 साल से नहीं हुई। इसीलिए हमारा ये मैक्रो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी एक क्रॉनिक मसला बन गया है, और इसका हल बड़ा अच्छा हो अगर 5 साल में यह हल हो जाए, लेकिन जिस किस्म के रिफॉर्म हमने एक्सपेंडिचर्स में करने हैं ताकि लोगों को यकीन आए कि जब हम गवर्नमेंट को टैक्स देंगे तो गवर्नमेंट उसका सही फ़ायदा उठाएगी। अब 3-4 बड़े बड़े इश्यूज हैं एक्सपेंडिचर्स के जो बड़ी देर से ज़ेर बहस हैं, और उसमें ये भी पता है कि उससे कितनी सेविंग हो सकती है। मसलन फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स होते हैं या पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है फेडरल गवर्नमेंट का, इसमें बेअंदाजा थ्रो फॉरवर्ड होता है। उस थ्रो फॉरवर्ड का मकसद सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट्स बनाना होता है, अपने जो इलाके के जो वोट बैंक है उसको खुश करना होता है। इसलिए नए प्रोजेक्ट अप्रूव होते रहते हैं, पुराने अभी कंप्लीट नहीं होते। उसमें बहुत बड़ी सेविंग हो सकती है। सिंगल ट्रेजरी अकाउंट में बहुत बड़ी सेविंग हो सकती है। एनर्जी सब्सिडी रिस्ट्रक्चर की जा सकती है, उसमें सेविंग होते हैं। इन मसाइल का और इन मसाइल के हल का बहुत देर से जिक्र हो रहा है, लेकिन ये 20 साल से सही तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हुए। इसी तरह टैक्स में बहुत सारे लोग जो कि टैक्स नेट पे होने चाहिए, होलसेल रिटेल ट्रेडर्स, लार्ज सेक्शन ऑफ द फार्मिंग कम्युनिटी, और जो खास तौर पे रियल एस्टेट सेक्टर में जो मैसिव बोनांजा हुआ है पिछले 3 डेकेड्स में, उन तमाम को टैक्स नेट के अंदर लाना है। और ये भी बड़ी देर से पता है, लेकिन ये हुआ नहीं पॉलिटिकल इकोनॉमी वजूहात से। और इसी तरह नतीजा ये है कि जब हम अपने फिस्कल को बुरी तरह से मैनेज करते हैं तो उसका असर प्राइवेट सेक्टर पे होता है। प्राइवेट सेक्टर फिर समझता है कि गवर्नमेंट ने एक्सचेंज रेट को कंट्रोल करना है, इसलिए बजाय एक्सपोर्ट्स के आप नॉन ट्रेडेबल सेक्टर में चले जाएं, आप रियल एस्टेट में चले जाएं, आप दुकान खोल लें, आप शॉपिंग मॉल बना लें, उसमें ज़्यादा पैसा है बजाय एक्सपोर्ट करने के। तो ये निज़ाम भी तब्दील कर रहा है। ये निज़ाम बड़ा अच्छा हो, 5 साल की स्टेबल गवर्नमेंट हो तो ये शुरू हो सकता है, और फर्म कमिटमेंट हो, ऐसी स्टेबल गवर्नमेंट हो जो कि हर 6 महीने के बाद ये ना देखे कि अब ये पीछे से मेरे पीछे क्या होगा, मुझे कौन गिराएगा, किसको बनाया जा रहा है, मेरे खिलाफ कौन सी नो कॉन्फिडेंस वोट शुरू हो जाएगा। ये चीज़ें ना हो ताकि वो अपने पूरे जहन रिफॉर्म की तरफ लेके आए, तो 5 साल में काफ़ी हद तक इसमें तरक्की हो सकती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो मैंने तकरीब देखा है दूसरे मुल्कों में, इसमें कम से कम 10 साल लगते हैं और फिर मुल्क अपने पाँव पे खड़ा हो जाता है। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान में पोटेंशियल है ऑफ बीइंग ए डायनामिक इकोनॉमी। पाकिस्तान के लोग मेहनती हैं, जब भी उनको मौका मिलता है पाकिस्तान से बाहर जाके काम करने का, वो अपने आप का अपना सिक्का जमाते हैं। तो लेकिन ये चेंज उसी वक्त आएगा जब आप एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होगी। बिल्कुल ठीक जी। नाज़रीन, यहाँ पे छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं उज़ैर यूनुस साहब से और डॉक्टर एजाज नबी साहब से, और हम बात कर रहे हैं मईशत के हवाले से। उज़ैर साहब, आपने सुना वो जो एजाज नबी साहब भी बात कर रहे थे, सर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उसकी जो ज़रूरत है वो एक तरफ, पर सर अब ये भी बहुत जिक्र हो रहा है कि हमने इतनी ताख़ीर कर दी फैसलों में कि जब नया जो IMF प्रोग्राम होगा या जो हमें रिफॉर्म्स अब करनी पड़ेंगी तो वो बहुत मुश्किल होंगी। अभी तक जिस किस्म के हमने चैलेंजेस फेस किए हैं या जिस किस्म के फैसले किए हैं, इससे भी ज़्यादा मुश्किल अब हमें फैसले करने पड़ेंगे जब ये इलेक्शंस के बाद या जब भी ये EFF नेगोशिएट होगा।
جی عارفہ، ایک طرح سے تو مشکل ہوں گے فیصلے، اور اس کے اندر ایک نیئر ٹرم جو ہے امپیکٹ بھی پڑے گا، اور میں ڈاکٹر صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ اگر حکومت آنے والی کو لگے گا کہ ہر 6 مہینے بعد کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ ان کے لیے ٹو ریمین ان پاور آ جائے گا تو وہ یہ ایسے کام نہیں کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لیٹس بی اے بٹ آنیسٹ، اگر میننگ فل ریفارمز ہوں گے پاکستان میں ٹیکسیشن کے، جس طرح ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے ایکسپینڈیچرز کے، تو اس کا سب سے زیادہ نیگیٹو فال آؤٹ جو ہوگا وہ پاکستان کے ایلیٹ طبقات پہ ہوگا، جو کہ سال کے $17.5 ارب اکارڈنگ ٹو دا UN مرات میں لیتے ہیں. تو یہ بھی ایک طرح سے نیریٹو جو بنایا جاتا ہے کہ اوہو ہم نے زیادہ اگر مشکل فیصلے کر لیے تو عوام پہ بوجھ پڑے گا. نہیں، میرے نزدیک اگر اصل ریفارم ہوں گے تو اس کا سب سے زیادہ بوجھ ان لوگوں پہ پڑے گا جو کہ کمپلائنٹ ہی نہیں ہیں ٹیکس سسٹم کے اندر یا فارمل اکانومی کے اندر ہیں ہی نہیں، اور وہ اشرافیہ ہے پاکستان کی. تو اصل میں یہ کانورزیشن پھر پارلیمان میں ہوگی، لابیز کے اندر ہوگی. جیسے ڈار صاحب نے خود پارلیمان کے فلور پہ کہا کہ ہم ریئل اسٹیٹ اور ایگریکلچر پہ کوئی نیا ٹیکس نہیں لگائیں گے، صرف آپ جیسے سیلریڈ کلاس کے لوگوں پہ لگائیں گے. تو وہ پھر بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ اصل جو عوام پہ پریشر ہے وہ ڈالنے کے لیے تو راضی ہے حکومت وقت، لیکن جو اس کے اپنے چاہنے والے ہیں، جو ان کے اپنے فائنینسیئرز ہیں یا ان کے اپنے جو انفلوئنشل گروپس ہیں، ان کے اوپر ٹیکس ڈالنے سے یا ان کو کمپلائنٹ کرنے سے وہ کتراتے ہیں. تو میرا تو ماننا یہ ہے کہ اگر میننگ فل ریفارمز پاکستان میں جس دن ہوئے اس دن آپ کو اخباروں میں ایڈز نظر آئیں گی بڑے بڑے لابیسٹ کی، بڑے بڑے گروپس کی، کہ یہ جی بڑا غلط ہو رہا ہے. سیلریڈ کلاس اس ریفارم سے اتنا زیادہ شور نہیں مچائیں گے جتنا پچھلے بجٹ میں آپ لوگوں نے مچایا ان ٹرمز آف ویلڈ شور تھا کہ اور ٹیکس لگایا جا رہا ہے. تو اگین سسٹینیبل ہونے چاہیے ریفارم. اور آخری بات ریفارمز کے اوپر، یہ بھی ایک مسنومر ہے پاکستان میں کہ اسٹرانگ گورنمنٹ جو ہے وہ ریفارمز پش کرتی ہے. دنیا بھر کی ریسرچ ہے، ڈاکٹر عرفان نور الدین یہاں جارج ٹاؤن میں ہے، انہوں نے ایک پوری کتاب لکھی ہے کہ دنیا بھر کا ایگزامپل ہمیں بتاتا ہے کہ کولیشن گورنمنٹس جو ہیں وہ زیادہ سسٹینیبل ریفارمز پش کرتی ہیں بجائے اس کے ایک اسٹرانگ گورنمنٹ جو باقی لوگوں کی بات سننے سے کترائے. تو یہ بھی ہمیں لوگوں کو بتانا ہوگا کہ ضروری نہیں ہے کہ ایک بڑا اسٹرانگ پرائم منسٹر ہو تو ہی ریفارم پاکستان میں ہوگا. اچھا عزیر صاحب، یہ ہمیں لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے یا کسی اور کو؟ جی ڈاکٹر صاحب. میں عزیر کی بات میں ایک ایکسٹینشن کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، ہمارے پاس پچھلے 20 سال میں تیسرا چوتھا پروگرام، بلکہ اگر EFF کی طرف جائیں گے تو 20 سال میں 5واں پروگرام شروع ہو جائے گا، 5واں یا 6واں. یہ ہم کیوں بار بار ان پروگرامز کی طرف چلے جاتے ہیں اور ہم جو اصل سٹرکچرل ریفارم کرنا ہے وہ کیوں نہیں کر پاتے؟ تو جو نہ کرنے کی وجہ ہے، جو پولیٹیکل وجہ ہے نہ کرنے کی، وہ عزیر نے بڑی تفصیل سے بتا دیا اس کا. کیونکہ اصل ریفارم میں بہت سے لوگ ہرٹ ہوں گے جو کہ اس وقت بڑی موج میں ہیں. لیکن یہ جو اسٹرکچرل، یہ جو IMF کی پروگرامنگ ہوتی ہے، شارٹ ٹرم پروگرامنگ ہوتی ہے، اس کی جو میجر کاسٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے انفلیشن. کیونکہ شارٹ ٹرم میں آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے اور اس کی وجہ سے آپ کا ایکسچینج ریٹ ایڈجسٹ کرتا ہے، امپورٹڈ چیزوں کی، ضروریات کی قیمت بڑھ جاتی ہے، ایکٹیویٹی کم ہوتی ہے کیونکہ وہ ڈیمانڈ کو کرٹیل کرتا ہے پروگرام. تو اس سے ایک انفلیشن ہوتی ہے، اس سے روزگار کم ہو جاتے ہیں. تو اس کی جو کاسٹ ہے یہ تو غریب پہ اس کا بوجھ پڑتا ہے. جو امیر لوگ ہیں جن کے پاس ایسٹس ہیں وہ تو پروٹیکٹڈ ہیں انفلیشن سے، کیونکہ ان کے ایسٹس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے، 6 مہینے کے بعد بڑھ جاتی ہے، سال کے بعد بڑھ جاتی ہے. لیکن اصل کاسٹ اس ایڈجسٹمنٹ کی بیئر کرتے ہیں لو انکم گروپس. تو اس لیے یہ بھی ایک طریقہ ہم نے ڈھونڈ لیا ہے کہ بجائے اصل سٹرکچرل ریفارم کرنے کے تاکہ جو امیر طبقہ ہے اس کو اس کی کاسٹ بیئر کرنی پڑے، وہ یہ سارا برڈن شفٹ کر دیتے ہیں غریب عوام پہ، کیونکہ ان کے پاس ایسٹس نہیں ہوتے اور وہ انفلیشن میں پس جاتے ہیں. تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیوں ہم بار بار شارٹ ٹرم سٹیبلائزیشن کی طرف تو بڑی جوش سے چڑھے جاتے ہیں، لیکن جو اصل ریفارم ہے کہ جس نے ٹیکس دینا ہے وہ ٹیکس نیٹ میں آئے، جی اس طرف ہم نہیں جاتے.
बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें उज़ैर यूनुस साहब से और डॉक्टर एजाज नबी साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, और जो IMF का प्रोग्राम एक चल रहा है और आगे दोबारा जो है एक और की हमने तैयारी करनी है। जी उज़ैर साहब, आजकल बहुत जिक्र हो रहा है कि किस तरह, आपने भी देखा होगा, एक साबिक सफ़ीर हैं पाकिस्तान में वो रहे, उनका भी एक मजमून छपा है कि किस तरह हमारे जो दोस्त ममालिक हैं वो हमारी मदद करेंगे। ऑब्वियसली सर, एक हमेशा तनकीद भी रही है पाकिस्तानी रियासत पर कि प्राइवेटाइजेशन नहीं होती, बहुत सारे जिसको हम कह सकते हैं कि ऐसे खर्चे हैं जो हुकूमत को नहीं करने चाहिए क्योंकि स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं वो है। अब ये भी बात हो रही है कि जो गल्फ़ ममालिक हैं वो शायद कोई दिलचस्पी ले रहे हैं, वो ख़रीदना चाहते हैं, कुछ कहीं लीज की बात हो रही है। सर, क्या ये जो सारे इक़दाम हैं जो आजकल डिस्कस हो रहे हैं या जिन पे क़यासराई हो रही है, क्या इनसे कोई मईशत में बेहतरी आएगी? आरफा, एक तरह से तो बेहतरी आएगी फ्रॉम अ फंडामेंटल लेवल, जहां एटलीस्ट मेरा मानना ये है, कुछ लोग इससे इत्तेफाक नहीं करते, कि हुकूमत का काम मार्केट के अंदर होना नहीं है, मार्केट को रेगुलेट करना है। यानी कि डूइंग बिजनेस इज नॉट पार्ट ऑफ द रूल्स ऑफ बिजनेस ऑफ द स्टेट इटसेल्फ। तो इस लिहाज से तो प्राइवेटाइजेशन इज गुड, और ये बात कंसिस्टेंट है। मैंने सऊदी सफ़ीर का आर्टिकल भी पढ़ा, बाकी इंगेजमेंट्स में भी गल्फ से जब बात होती है तो वो इंटरेस्टेड हैं पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने के लिए, provided the reforms are there, provided the stability is there, though which is good. Foreign direct investment आना मुल्क के अंदर is a good problem to solve for. लेकिन क्या इस प्राइवेटाइजेशन से जो कोर मसाइल हैं जिस पे हम शो में बात कर चुके हैं, क्या वो सॉल्व हो जाएंगे? नहीं। ये बर्स्ट ऑफ लिक्विडिटी जो आएगी, लेट्स से $1-2 अरब की, शायद वो आपको 12 महीने या 18 महीने के लिए रिलीफ तो दे दे या स्पेस तो दे दे, लेकिन कोर मसाइल वहाँ के वहाँ ही रहेंगे। इसकी मिसाल हम तारीख में भी देख चुके हैं कि एमिरेट्स ने PTCL की प्राइवेटाइजेशन में पार्टिसिपेट किया, इससे पहले 90s में बैंकिंग सेक्टर में प्राइवेटाइजेशन हुई। क्या उस प्राइवेटाइजेशन ने पाकिस्तान की मईशत के कोर मसाइल को सॉल्व किया? नहीं, क्योंकि देयर आर डिफरेंट प्रॉब्लम्स टू सॉल्व फॉर। तो इसके अंदर ज़रूरी है कि पैरेलल के अंदर आप प्राइवेटाइजेशन भी करें, आप मार्केट रिफॉर्म्स भी करें, आप टैक्स रिफॉर्म्स भी करें। और एक बात I would love डॉक्टर साहब कमेंट्स ऑन एज वेल कि आपने पेंशन रिफॉर्म भी करना है इस मुल्क के अंदर। एक बहुत बड़ा टिकिंग टाइम बॉम्ब है, बोथ एट द प्रोविंशियल लेवल एज वेल एज एट द फेडरल एंड मिलिट्री लेवल। तो वो रिफॉर्म्स पैरेलल में होने हैं, क्योंकि 30 साल से आप एक प्रॉब्लम को इग्नोर करते आए हैं, तो अब वो हर सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी में आपको ये मसाइल नजर आएंगे। तो ज़रूरी ये होगा कि एक होलिस्टिक तरह से ढांचा मईशत का तब्दील किया जाए। प्राइवेटाइजेशन एंड एफर्ट्स टुवर्ड्स प्राइवेटाइजेशन आर गुड, बट दे वोंट सॉल्व the underlying problem here. जी डॉक्टर साहब, अब उज़ैर साहब ने वैसे ही आपसे सवाल पूछ लिया पेंशन रिफॉर्म का। सर, कहते हैं कि पंजाब हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमतें थी वो कुछ उस पर काम करती रही हैं। जी, करती रही हैं, और लेकिन इसकी जो एग्जैक्ट स्केल है इस मसले का, वो अभी तक नमूदार नहीं हुआ। उस पर बहुत सारा काम करना है कि किस किस्म की लाइबिलिटीज़ बन रही हैं और उसकी बजटरी इम्प्लिकेशंस क्या होंगी। इस पे अभी काफ़ी काम हो रहा है, अभी इस पे नहीं कह सकते। लेकिन मैं आपकी तवज्जो पेंशन्स के अलावा एक दो और बड़े एरियाज़ हैं, जो एक दो की तो मैंने पहले इशारा किया था। एक जो हमारा थ्रो फॉरवर्ड है, उससे जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम जिस तरह से वेस्ट होता है उस पर ऊपर काबू करना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा ये जो है ना, ये सिंगल ट्रेजरी अकाउंट, होता ये है कि जब आप तयन कर लेते हैं कि किस मिनिस्ट्री को, किस अदारे, किस डिपार्टमेंट को हमने क्या बजटरी एलोकेशन करनी है, तो फिर वो फंड्स उनके पास चले जाते हैं और फिर वो फंड्स उनकी ट्रैकिंग बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो कई अदारों के पास फंड्स सरप्लस में पड़े रहते हैं, इस्तेमाल नहीं हुए होते, लेकिन वो गवर्नमेंट को फिर मार्केट से जाके बोरो करना पड़ता है जब उनकी ज़रूरत पड़ती है,
तो सिंगल ट्रेजरी अकाउंट का मकसद ये होगा कि माफ उसको करिएगा सर, एक ही आपकी जगह बात काट रही हूँ, शायद लोगों के लिए आसान हो अगर आप समझा दें कि ये सिंगल ट्रेजरी अकाउंट क्या होता है और फंड्स जब मिनिस्ट्री के पास चले जाते हैं और रखे रहते हैं वो कैसे होता है, जरा इफ यू कुड गो इनटू अ लिटिल बिट ऑफ डिटेल। इस वक्त होता यह है कि जब बजटरी एलोकेशन होती है किसी मिनिस्ट्री को, किसी डिपार्टमेंट को, किसी स्टेट और एंटरप्राइज को, तो वो एलोकेशन जो है वो उनके अकाउंट्स में चली जाती है और वो अपने अकाउंट्स को मेंटेन करते हैं। उसमें सरप्लस पड़ा रहता है, अगर वो पैसा इस्तेमाल नहीं हुआ, साल में 6 महीने 9 महीने नहीं इस्तेमाल हुआ, तो वो सरप्लस में वहाँ पड़ा रहता है। लेकिन गवर्नमेंट को जब अपना बजट पूरा करने के लिए पैसे की जरूरत होती है तो उनके पास ट्रैकिंग सिस्टम नहीं है कि कितना किसके पास सरप्लस पड़ा हुआ है। वो अपना जो सेंट्रल बजट है उसको देखते हैं और उसमें से अगर खसारा हो तो फिर वो मार्केट में जाके दोबारा बोरो करते हैं। अब इशू ये है कि अगर आपका सिंगल ट्रेजरी अकाउंट हो तो वो फिर पूरी तरह से ट्रैकिंग होती है, एक सेंट्रल ट्रैकिंग होती है कि किस इदारे ने कितने पैसे खर्च कर लिए हैं और जो सरप्लस है वो सेंट्रल अकाउंट में ही होता है। तो गवर्नमेंट अपनी जरूरियात वहां से पूरी कर सकती है बजाय इसके कि वो महंगी बोरोइंग करे मार्केट से। ये इस पे काफी काम हो चुका है और ये भी एक इसकी तरफ जाना बहुत जरूरी है। कई दफा कंडीशनैलिटी में भी आया है, वर्ल्ड बैंक के साथ खास तौर पे, IMF के साथ भी आया होगा, लेकिन इस पे भी हमने इस पे अमल नहीं किया। तो पेंशन तो बजाते खुद एक बहुत बड़ी चीज़ है, उसकी जो सही अदाद व शुमार हैं उस पर अभी तक काम हो रहा है, वो भी सामने आ जाएंगे। इसके अलावा हमारा जो फूड प्रोक्योरमेंट का निज़ाम है उसमें भी बहुत बड़ा खसारा है, वो भी उस पर भी नज़र रखनी है। वो भी बहुत बड़ी हमारी एक लाइबिलिटी बन जाएगा, बजटरी लाइबिलिटी। लेकिन मैं पहले आना चाहता हूँ ये सॉवरन फंड्स के बारे में जो बात हुई थी। सॉवरन फंड जो मैंने देखे हैं दुनिया भर में वो होते हैं, अगर किसी मसलन नॉर्वे का बहुत बड़ा और बहुत सक्सेसफुल सॉवरन फंड है और उसकी वजह ये उन्होंने सॉवरन फंड इसलिए बनाया क्योंकि उनके पास गैस और तेल के ज़खायर बहुत ज़्यादा हैं और अब तो उनके पास और भी नई किस्म की मिनरल्स मिल गए हैं उन्हें। तो वो नहीं चाहते कि उन मिनरल्स का इमीडिएट इम्पैक्ट हो बजट के ऊपर, क्योंकि वो इन्फ्लेशनरी हो जाएगा और वो उनकी जो करेंसी के ऊपर उसका बहुत बुरा असर होगा। एक डच डिजीज़ मशहूर है क्योंकि वो हॉलैंड ने की करेंसी बहुत अप्रिशिएट कर गई थी, तो फिर हॉलैंड किसी चीज़ में ट्रेड नहीं कर पा रहा था। तो इसलिए वो इस किस्म के मसाइल को काबू करने के लिए वो डायरेक्टली मिनरल रिसोर्सेज को बेचने से बजट पे नहीं ले के आते पैसे, वो एक सॉवरन फंड में डाल देते हैं, उसकी इन्वेस्टमेंट्स होती रहती हैं, उससे जो इनकम होती है उसको वो बजट में लेके आते हैं और उस इनकम को वो फिर इस्तेमाल करते हैं सोशल सर्विसेज के लिए ज़्यादातर। तो ये मैंने इसी तरह जो मिडिल ईस्ट में सऊदी अरेबिया का सॉवरन फंड है उसका भी यही मकसद है कि जब तेल के ज़खायर ख़त्म हो जाएंगे तो उस वक्त हमारे पास ऐसी एसेट्स होंगी इन फंड्स में कि हमारे जो रेवेन्यू स्ट्रीम्स हैं वो आती रहें। अगर हम प्राइवेटाइजेशन को इस नज़र से देख रहे हैं कि उसकी जो प्रोसीड्स हैं वो हम एक सॉवरन फंड में डाल देंगे और उसकी जो रिटर्न्स आएंगी उन इन्वेस्टमेंट से, उन रिटर्न्स को बजट में इस्तेमाल करेंगे तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर ये हम सॉवरन फंड की बात कर रहे हैं कि वो मिडिल ईस्ट में, गल्फ में कुछ ममालिक हैं वो जो पाकिस्तान को खैरात देते हैं वो उस फंड में डाल देंगे, तो उसका स्ट्रक्चर मैंने अभी तक कभी देखा नहीं है, तो मुझे उसकी समझ नहीं आई कि उसको किस तरह से आप इस्तेमाल कर सकेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें उज़ैर यूनुस साहब से और डॉक्टर एजाज नबी साहब से। उज़ैर साहब, जो ये एजाज डॉक्टर साहब ने बात की है तो बहुत अहम है कि अभी तो शायद हमें ये कोई तफसील भी हमारे पास मौजूद नहीं है कि ये सॉवरन फंड जो होगा ये ऑपरेट कैसे करेगा, कि क्या उसमें पैसे आएंगे ताकि आहिस्ता आहिस्ता हम अक्लमंदी से इस्तेमाल करें, और इज़ इट जस्ट के जल्दी में हमने प्राइवेटाइजेशन करनी है तो वो प्रॉबली
یہ بھی بات ہے نا کہ وہ ادھر جو چیز آ جائے گی اس کو مطلب کہ جو ہمارے وہ دقیانوسی رولز اور ریگولیشنز ہیں ان کے بغیر ہم پرائیویٹائز کر لیں گے. عارفہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں بغیر ڈیبیٹ اور کانورزیشن کے، جو کہ پارلیمان میں ہونا چاہیے. بڑا افسوس ہوا پچھلے 2 دنوں سے پارلیمان کی کارروائی دیکھے کہ کس طرح قوانین میں امینڈمنٹس اور کیا کیا بلز پیش کیے جا رہے ہیں بائی این آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ. ساورن فنڈ کی بھی یہی مسئلہ ہے. اگر ہم دیکھیں ابھی ڈیٹا پروٹیکشن بل اور ای سیفٹی بل پہ بات ہو رہی ہے، اس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا پاکستان کے ٹیکنالوجی سیکٹر پہ. تو ایک طرف وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہم نے ایکسپورٹس کرنے ہیں ٹیکنالوجی کے، دوسری طرف وہ اتنی جلد بازی میں اس طرح کا قانون پاس کرنے کے لیے تیاری کر رہے ہیں جس پہ انڈسٹری اور سول سوسائٹی دونوں ناخوش ہیں. تیسرا ایشو جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں پینشنز کا پورا معلوم ہی نہیں ہے کہ اس کا سکیل کیا ہے، تو ایسی اور بھی چیزیں ہیں. پاور سیکٹر کے اندر آئی ایم ایف اپنے سٹاف رپورٹ میں لکھتا ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ الیکٹریسٹی سیکٹر کے اندر 2.5 ٹریلین روپیز کا جو ہے وہ سرکولر ڈیٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ گیس سیکٹر کے اندر تقریباً اتنا ہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ تقریباً اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ ہمیں معلوم نہیں ہے اس کا سکیل پراپر کیا ہے. تو اسیوم کریں کہ اتنا ہی ہے جتنا الیکٹریسٹی کا ہے، تو یہ 5,000 ارب روپے بن جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایگریکلچر سائٹ پہ ہے، لاسٹ ایسٹیمیٹ جو میں نے پڑھا تھا، اگین اس پہ ڈیٹا کلیئر نہیں ہے، وہ نارتھ آف 1,000 بلین روپیز تھا. تو یہ 6,000 ارب اب ہو گئے. پینشنز کا ہمیں معلوم نہیں کیا حال ہے، ٹریجری اکاؤنٹس میں کیا سچویشن ہے یہ ہمیں معلوم نہیں. تو ایک طرح سے حکومت پاکستان 240 ملین لوگوں کا ملک جس کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں، اس کو خود اپنی اکاؤنٹنگ ہی نہیں معلوم کہ اس کے خسارہ کتنا ہے اور اس کو کتنی ادائیگی کس کو کس وقت کہاں کرنی ہے. لیکن یہ بحث پارلیمان میں نہیں ہو رہی. پارلیمان میں تو ربر سٹیمپ فاسٹ فوڈ لیجسلیشن کی جا رہی ہے جس کا نہ آپ کو پتا ہے، نہ مجھے پتا ہے، نہ باقی ایکسپرٹس کو پتا ہے کہ کیوں یہ کام کیا جا رہا ہے. بالکل صحیح. جی ڈاکٹر صاحب، obviously مسائل ہمارے بہت زیادہ ہیں جیسے آپ دونوں نے کہا. ویری کوئکلی سر، اب جب نئی حکومت آتی ہے یا ہوتا ہے، واٹ آر دا 1 or 2 تھنگز، ایک آدھ کوئی ایسی چیز بتا دیں جس پہ ہم بھی نظر رکھیں یہ اندازہ کرنے کے لیے کہ حکومت اچھا کام کر رہی ہے کہ نہیں؟ ہاں، میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا بہت اہم رول ہے، اور میں سمجھتا ہوں بڑی سمپل چیزیں ہیں جن کا میڈیا کو باقاعدگی سے اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے کسی بھی حکومت کی. اور وہ یہ ہے کہ ہم نے 5 سال میں اپنا ایکسپورٹ ٹارگٹ یہ بنانا ہے، اور اس سال ہم اس ایکسپورٹ ٹارگٹ کو میٹ کر رہے ہیں یا نہیں میٹ کر رہے. ٹارگٹس ڈٹرمن کر لے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان اپنے کہے کہ ہم نے ہر سال اپنی ایکسپورٹس کو 12-15% بڑھانا ہے، تو یہ ایک بڑا اچھا ٹارگٹ ہوگا اور یہ اتنا زیادہ مشکل ٹارگٹ نہیں ہوگا اچیو کرنا. اسی طرح اگر ہم 5 سال کا اپنا ٹارگٹ بنا لیں کہ ہم نے ٹیکس ریونیو ٹو جی ڈی پی ریشیو جو ہے وہ ہم نے 15% پہ لے کے جانا ہے، تو یہ بھی 5 سال میں اس کو پورا کرنا کوئی اتنا مشکل ٹارگٹ نہیں ہے. اور پھر میڈیا کو چاہیے کہ وہ ہر ڈیبیٹ پہ، ہر ایشو پہ وہ کہیں کہ آپ اس ٹارگٹ کو میٹ کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں میڈیا کا بہت اہم رول ہے. اسی طرح جو میں چلیں بعد میں پھر میں اور ایڈ کر دوں گا. نہیں سر کر لیں، وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. ویری کوئکلی میں عزیر صاحب 30 سیکنڈز میں اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں. ویری گڈ. میں سمجھتا ہوں کہ سوشل سیکٹرز میں بھی ہمارے ٹارگٹس بڑے کلیئر ہونے چاہیے. دیکھیں، ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے ایکسچینج ریٹ کا صحیح ہونا بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لیبر پروڈکٹیوٹی بڑی اہم ہے. لیبر پروڈکٹیوٹی بنتی ہے جب آپ لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں. تو اس تعلیم کو کس طرح سے اس کے ٹارگٹس میٹ کر رہے ہیں ہم، اور خاص طور پہ ہم عورتوں کو کس طرح سے لیبر فورس میں لے کے آ رہے ہیں. یہ ایک بہت اہم چیز ہے. بالکل ورلڈ بینک نے ایک بڑی اچھی اسٹڈی کی ہے ریسنٹلی. انہوں نے کہا کہ اگر ہم بنگلہ دیش... سر I'm running out of time. معاف کریے گا، میں عزیر صاحب سے بھی اس پہ کامنٹ لے لوں. جی عزیر صاحب، what are your target quickly sir؟
جی جسٹ ٹو بلڈ آن وہ ڈاکٹر صاحب وہ صحیح میں ان کے پوائنٹ سے اتفاق کرتا ہوں، اور ہیومن ڈیولپمنٹ پہ میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ فوکس میڈیا کا ہونا چاہیے. 3 بڑے ٹارگیٹس. پاکستان کی یوتھ لٹریسی اس وقت از سیکنڈ فرام باٹم آفٹر افغانستان ان دا سارک کنٹریز. اٹس اباؤٹ 75%. ٹارگیٹ رکھیں 5 سال میں 90+% پہ لے کے جانا ہے. ہر ڈیبیٹ میں یہ سوال ہونا چاہیے آپ ایجوکیشن، یوتھ کی ایجوکیشن اور لٹریسی پہ کیا کام کر رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 2، انٹرنیٹ ایکسیس آپ نے بڑھانا ہے، ایکسیس ٹو بینکنگ بڑھانا ہے، تو اس کے ٹارگیٹس رکھیں. فائنینشیل انکلوژن کے ٹارگیٹس رکھیں، بالخصوص ایکسیس ٹو بینک اکاؤنٹس فار ویمن، اور وہ ٹارگیٹس آپ میٹ کریں اگلے 5 سال کے اندر. اور نمبر 3 عارفہ، پاکستان میں تقریباً 1 in 4 children are malnourished اور stunted. یہ ایک طرح سے بہت ہی گھلونا مذاق کیا جا رہا ہے، تقدیر ڈسٹروائے کی جا رہی ہے پاکستان کی آنے والی جنریشنز پہ. اس کے ٹارگیٹس رکھنے چاہیے کہ پراپرلی نرشڈ، پراپرلی ایجوکیٹڈ چائلڈ شوڈ بی آر پرائیورٹی، کیونکہ اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا تو آپ بیسکلی اس کو ہینڈی کیپ کر رہے ہیں آنے والی جنریشن کو. تو اس پہ ٹارگیٹس رکھیں کہ آپ نے سستا کھانا لوگوں کو دینا ہے اور نرشمنٹ دینی ہے اپنے بچوں کو. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین، آئی ہوپ آپ کے لیے بھی یہ گفتگو اتنی ہی مفید رہی ہے جتنا کچھ میں نے اس سے سیکھا ہے. ویل ناؤ بی بیک آن منڈے.